आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। Honorable Foreign Ministers, we have failed both the Palestinians and the people of Kashmir. I'm sad to say that we have been able to make no impact at all. They don't take us seriously. We are a divided house, and those powers know it. We are 1.5 billion people, and yet our voice to stop this blatant injustice is insignificant. We are not talking about conquering some country. We are simply talking about the human rights of the people of Kashmir and Palestine. आज मैं समझता हूं कि उनके जो मेंबर्स हैं पीटीआई के, वो अपनी ज़मीर की आवाज़ पर आज खड़े हो गए हैं। इत्तेहादी जमातें भी इस मामले में मैं समझता हूँ बड़ी हद तक यकसू हैं कि 22 करोड़ आवाम की मंशा ये है कि इस इमरान नियाज़ी ने बेड़ा गर्क कर दिया इस पाकिस्तान के मईशत का। अब इसको कानून और आइन के जरिए घर चलता करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं रिदा सैफी। नाज़रीन, एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की कामयाब खारजा पॉलिसी के मस्बत नताइज आना शुरू हो गए हैं। लगता है पाकिस्तान की मेजबानी में इस्लामी ताउन तंजीम की वज़ीर खारजा कौंसिल का 48वां इजलास इस्लामाबाद में हो रहा है और इस वक्त इस्लामाबाद बड़ा हैपनिंग का बना हुआ है माहौल। ओआईसी इजलास का थीम इस दफा इत्तेहाद, इंसाफ और तरक्की रखा गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बेशक मुल्क की सियासत में तन तनहा लड़ रहे हो, मगर उनके अपने साथी मुश्किल वक्त में उनका साथ छोड़े हो, लेकिन दुनिया के सामने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान एक मुस्लिम उम्मा के लीडर बनकर उभरे हैं, जिसका सबूत खान साहब बेशतर आज़मी फोरम्स पर दे चुके हैं। और आज ओआईसी के इजलास में खिताब करते वक्त उन्होंने पूरी उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहद होने की तलकीन भी की है। दूसरी जानिब ऑपोजिशन है तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिराने के लिए पुरजोर कोशिशों में लगी हुई है। इत्तेहादियों के साथ ऑपोजिशन के रहनुमाओं की बड़ी अहम बैठकें और मुलाकातें हो रही हैं। एमक्यू रहनुमाओं से भी मौलाना फजल रहमान साहब मुलाकात करने के लिए कराची आज पहुंचे। साथ ही मुश्तरका ऑपोजिशन ने 25 को वफाकी दारुल हुकूमत में काफिलों के साथ पहुंचने का ऐलान कर दिया है। अब सवाल ये है कि खत्ते में बदलती सूरत हाल के पेश नजर क्या मुल्क को इमरान खान जैसे करिश्माती लीडर की जरूरत ज्यादा है, या फिर ऑपोजिशन अगर हुकूमत को गिराने में कामयाब हो जाती है तो इससे हमारी खारजा पॉलिसी में किस हद तक बदलाव मुमकिन होगा, इसी सब पे जी बात करेंगे इन दोनों चीजों के ऊपर। दूसरी तरफ जी आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है और उस लार्जर बेंच में जी अच्छे खासे लोगों के नाम सामने आ गए हैं। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मजहर आलम खान और जस्टिस जमाल खान मंदुखेल शामिल होंगे, जबकि काजी ईसा, मकबूल बाकर, याहिया आफरीदी और मंसूर आलम को शामिल नहीं किया गया है। जी इस सब पे बात करेंगे। मेरा जबरदस्त पैनल है, मेंबर कौमी असेंबली है तीनों जी आज मेरे पास, और डिबेट का फोरम ऑन करूंगी। साथ मेरे मौजूद है सबसे पहले जी जयप्रकाश लोहाना साहब हैं। बहुत शुक्रिया जयप्रकाश लोहाना साहब में ज्वाइन करने के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं खेलदास मोहस्तानी साहब हैं, आप भी मेंबर कौमी असेंबली, आपका भी बेहद शुक्रिया नून लीग से। और शमीम आरा साहबा ज्वाइन करी है मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। आप तीनों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया। जयप्रकाश लोहाना साहब सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगी। आज ओआईसी का कॉन्फ्रेंस आगाज हो गया, बड़ा जबरदस्त वज़ीर आज़म ने 35 मिनट का खिताब किया उन्होंने, और इस 35 मिनट के खिताब में लग नहीं रहा था कि वज़ीर आज़म साहब का कॉन्फिडेंस कहीं से फेंकी है। आज भी बहुत पुरएतमाद अंदाज उन्होंने बात की और ओआईसी की जो फिजा हमारे पास इस वक्त जो लहर आई है, इसमें जिस लोग हमारे पास आ रहे हैं 3 मंथ के अंदर हम होस्ट कर रहे हैं, पूरी दुनिया की नजरें सब पाकिस्तान पर है। ऐसी सूरत हाल जिसमें पूरी दुनिया में रिसेशन है, महंगाई है, तूफान है। एक मैंने अभी जाके देखा है पिछले दिनों टर्की में जो सूरत हाल रिसेशन की, इन्फ्लेशन की बढ़ी है। स्पेन में कल जो खबर हमारे पास डॉन न्यूज में जिस तरह हमने देखी लगी है, तो जो एहतजाज हो रहे हैं तो उससे अगर हम थोड़ा सा मुवाजना करें पाकिस्तान को, तो कदर बहुत बेहतर हालात है। तो डिस्पाइट इसके पूरा रिसेशन पूरी दुनिया को खा रहा है, लेकिन ओआईसी होना, लोगों का यहाँ आना और इस तरह ऐसे इक़दाम होना पाकिस्तान की तरफ से, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊंगी और कहूंगी कि आप कैसे समझते हैं कि जो खारजा पॉलिसी पे आपको बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म का सामना था, वो खारजा पॉलिसी अब क्या लगती है? मेहरबानी रिदा, सबसे पहले मैं पूरी पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद पेश करूंगा जिस तरह आज 48वां इजलास हुआ है ओआईसी का, जिसमें पूरे 48 मुल्क के फॉरेन मिनिस्टर आए हुए हैं।
میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کی تاریخ کا مسلم قوم کی جو جتنے ملک ہیں ان کا ایک تاریخی دن تھا. آج جس طرح آپ دیکھ رہے تھے کہ جو پاکستان کو آج میزبانی کرنے کا شرف حاصل ہوا, جو آج مقبول شاہ محمود قریشی صاحب نے جس طرح میزبانی کی اور جس طرح اس نے اوپننگ کی اپنے پروگرام کی سمٹ کی, اور آپ دیکھ رہی تھی کہ یہاں بڑی ایک اچیومنٹ تھی کہ چائنا کا وزیر خارجہ بھی آئے ہوئے تھے, سعودی عرب کے وزیر خارجہ بھی آئے ہوئے تھے, باقی مسلم امہ کے وزیر خارجہ آئے ہوئے تھے. آج جس طرح وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو خطاب کیا ہے, میں سمجھتا ہوں ایک تاریخی خطاب ہے. اس سے پہلے اگر ایسے خطاب کا موقع ملا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو نے اس طرح کی خطاب کی ہے. آج عمران خان پاکستان کو نہیں لیڈر لگتا, ایک پوری ورلڈ کی جو دنیا کے مسلم ممالک ہیں ان کا لیڈر لگ رہا تھا. میں سمجھتا ہوں جس طرح اس نے پاکستان کی جگہ پوری مسلم امہ کا کیس لڑا ہے, آج جس طرح عمران خان صاحب نے وزیر نے افغانستان کی بات کی ہے, آج جس طرح یوکرین اور رشیا کا جو ڈسپیوٹ چل رہا ہے اس کے اوپر آج اس نے وزیر خارجہ کو ٹاسک دیا کہ آپ اس پہ بھی ہم, کیونکہ جتنے مسلم ہیں اس میں ایک نیوٹرل کی طور پہ وہ کردار ادا کریں, اس کو ایک ٹاسک دیا گیا ہے. جس طرح آج تشویش کا اظہار کیا عمران خان صاحب نے کہ ہمیں جس طرح فلسطین کا اور کشمیر کے ایشو پہ مسلم امہ کو یونائٹ ہونا ہے, اس طرح ہم یونائٹ نہیں ہو پا رہے ہیں, اور اس کو ایک سمت دینے کی کوشش کی ہے کہ ہم یونائٹ ہوں. ہم اگر 1.5 بلین پیپل مسلم کمیونٹی یہاں رہتے ہیں, میں سمجھتا ہوں اس نے یہ بھی بات کی, صرف مسلم امہ کی نہیں, اس نے رب العالمین کی بات کی, اس نے رحمت العالمین کی بات کی. میں سمجھتا ہوں اس طرح کا پاکستان کیا ابھی آج کی تاریخ میں کوئی ایسا لیڈر نہیں جو اس طرح ملک اور باقی مسلم امہ کو لے کے جائے. اس نے اگر وہ ہمیشہ عمران خان صاحب سچ پہ لڑے ہوئے ہیں, حق پہ لڑے ہوئے ہیں. آج آپ جس طرح ملک میں جو آپ سچویشن کھڑی ہے, آج کہیں سے محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ ہم کس سچویشن میں, لیکن آج ہمارا ٹوٹلی فوکس تھا کہ ہم اس کانفرنس کو کس طرح کامیاب بنائیں اور اس ملک کو اس قوم کو کیسے آگے لے کے چلے. میں سمجھتا ہوں ایک بڑا کریڈٹ جاتا ہے پاکستان کو. میں اس پہ وزارت خارجہ کو بڑا داد دوں گا جس طرح سے مقبول شاہ قریشی نے اس پروگرام, یہ آج 3 مہینے کے بعد دوسرا پروگرام ہوا ہے. اس سے پہلے کہیں میں نے پاکستان کی تاریخ میں, ہماری ایج بھی آج 50 سال ہونے کو لگی ہے, لیکن ہم نے آج پاکستان کی تاریخ میں اس طرح پروگرام ہوتے ہوئے نہیں دیکھے. میں سمجھتا ہوں اس سے ایک ویسٹرن کنٹریز کو بھی ایک میسج دیا ہے. آج جس طرح اس نے جو آخری نبی ہے اس کے بارے میں جس طرح کی ویسٹرن کنٹریز جس طرح بہرمت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس پہ میسج دیا ہے, ویسٹرن کنٹریز کو میسج دیا ہے. میں سمجھتا ہوں آج یہ پاکستان کی تو فتح ہی ہے, لیکن انہوں نے پوری قوم کا, پورے عوام کا, پوری اس نے بات کی, انسانیت کی, ہیومینٹی کی بات کی. اس نے کہیں یہ بات محسوس نہیں کرائی ہے کہ بھائی صرف مسلمان پہ کیسے لڑا جائے. اس نے بولا کہ ملک پہلے پوری کائنات پہ انسانیت ہونی چاہیے, اس کے بعد مذہب بھی آتا ہے, مذہب کی بھی بات اس نے جو مسلم کمیونٹی کی سینسٹیوٹی کی بات کی اس کے اوپر بات کی ہے. میں سمجھتا ایک تاریخی خطاب تھا. اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس سے لیڈر کی کنٹینیوٹی ایک بڑی اہمیت رکھتی ہے. ٹھیک ہے, لیڈر کی کنٹینیوٹی بہت میٹر کرتی ہے کیونکہ بہت زبردست طریقے سے چیزیں ہوئی ہیں. اچھا جی, میں جاؤں گی کھیلدار صاحب کی طرف. کھیلدار صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی. اچھا کھیلدار صاحب, یقیناً آپ سن رہے ہوں گے جے پرکاش صاحب نے جو باتیں کی ہیں. کھیلدار صاحب, OIC کانفرنس ہو رہی ہے, اپوزیشن ایک طرف لگی ہے ملک کی سیاسی صورتحال کو بدلنے کے اندر, ٹھیک ہے کہ وہ ہونا چاہیے, لیکن اس وقت OIC کانفرنس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آج کی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی تقریر کو کیسے دیکھتے ہیں؟ 35 منٹ بولے ہیں فلور آف دی ہاؤس. اور دوسرا یہ کہ OIC کانفرنس کے ساتھ ساتھ ہم نے جس طرح سے چائنا کے وزیر خارجہ آج مہمانوں خصوصی تھے اس سارے زمن میں, اور ان کو پورے اسلامک کنٹریز میں گیٹ وے دیا تھرو دی پاکستان, تو کس طرح سے آپ اس ساری سچویشن کو دیکھتے ہیں؟ بڑا زبردست آج فیڈ بیک رہا ہے. اوور آل ہم دیکھ رہے تھے اسلام آباد کے اندر لوگ بڑے خوش ہیں اس حوالے سے کہ جی لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں اور ہم میزبانی کر رہے ہیں ود ان 3 months. یہ تو بڑا زبردست کام ہو گیا. تو کیا آپ لوگوں کو لگتا نہیں ہے جو خارجہ پالیسی کے حوالے سے آپ لوگ ہر وقت ٹوکتے رہے حکومت کو ٹل یٹ, تو آپ کو لگتا ہے کہ اب کچھ جو یہ چیزیں ہو رہی ہیں اس سے کہیں کریڈٹ دے دینا چاہیے حکومت کو
ज्यादती होगी अगर ना दिया जाए? रिदा देखें, ये जो आज का दिन था ये खुशाइंदा दिन है पाकिस्तान के लिए, और मैं तमाम मुस्लिम उम्मा के आए हुए वजीर खारजा को हमने वेलकम किया है। हमारे पार्टी के सरबराह और कायदे इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब ने कई दिन से ये कहते आ रहे हैं कि ये जो इवेंट है ये किसी मखसूस पार्टी या बरसरे इक़्तिदार पार्टी का नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का इवेंट है, पूरे रियासत का इवेंट है। जाहिर है इसमें उतनी खुशी तमाम पार्टियों को, तमाम जो स्टेक होल्डर है सबको है, तो इसमें कोई उबाम नहीं है। ना हम इस किस्म के जो कितनी भी हमारे सियासी इख्तलाफात हो, हमारे अपने नजरियात या पॉलिसीज पे हमारे इख्तलाफ हो सकते हैं, मगर इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से हमें कोई उबाम नहीं है। हम बिल्कुल क्लियर है, हमारा लीडरशिप का मौक़िफ़ क्लियर है। रही बात जहाँ तक वज़ीर आज़म की बात की, तो देखिए वज़ीर आज़म साहब कुछ भी कहें, खुद 2 दिन पहले वो जो उनकी खारजा पॉलिसी है वो बात कर रहे थे, और वो अपने खारजा पॉलिसी नहीं बल्कि इंडिया की खारजा पॉलिसी पे उनको बड़े मुबारकबाद दे रहे थे। वो कह रहे थे कि वो बड़े आज़ाद है, वो जो मोदी के जिस तरह गुण गा रहे थे वो सबने सुना, पूरी दुनिया ने सुना। तो उन्होंने कहा कि वो आज़ाद है, वो मुल्क के लिए, क्या हमारी खारजा पॉलिसी अपने मुल्क के लिए या मुल्क के अवाम के लिए नहीं है? तो ये इतराफ़ तो वो खुद कर चुके हैं। तो मैं इस मौके पे इस तनाजुर में बात नहीं करना चाहता, मगर जो इनका किरदार है खारजा पॉलिसी में या सियासी किरदार, तो इन पे तो तनकीद हम बढ़ा करते रहेंगे। बाकी जो आज का इवेंट हुआ है वो बिल्कुल पाकिस्तान के लिए एक बड़ा दिन था। हम इस पे हम इसी तरह खुश हैं जिस तरह हुकूमत खुश है। तो ये एप्रिशिएबल कि आपने इसको ओन किया और कहा कि हम बिल्कुल खुश हैं उसी तरह से। जी कुछ कह रहे थे आप मजीद? जी जी ठीक है, चले सही है। अच्छा, मैं शमीम आरा साहबा की तरफ जाती हूँ। शमीम आरा साहबा, आपको आवाज आ रही है? जी आ रही है आवाज, बिल्कुल बिल्कुल। शमीम आरा साहबा, कैसे देखती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, कैसे देखते हैं? भुट्टो साहब का जमाना था, भुट्टो साहब ने जाहिर सी बात है लीड किया, सारी चीजें हुई, बट उसके बाद जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, जब भी हमने नहीं देखा कि उस चीज को, उस लेगेसी को आगे लेके चला जाए। अब हुकूमत उस तरह से चीजें कर रही है, तमाम तर लोग ऑन बोर्ड हैं, और 3 महीने के टाइम पीरियड के अंदर अंदर लोग आ रहे हैं, बड़े हैपनिंग और अच्छी सिचुएशन नजर आती है। जो सफारती जो महाज है उस पर आप लोग कहते रहे कि जी गवर्नमेंट की नेग्लिजेंस है, गवर्नमेंट ने बहुत सारी नालायकी और नाअहली दिखाई, इस तरह की बातें आप लोग करते रहे। तो आप इस वक्त आज की मौजूदा सूरत हाल और तनाजुर में देखते हुए आप लोग कैसे देख रहे हैं इस सिचुएशन को? जैसा कि आज ओआईसी के हवाले से मैं बात करूंगी, तो जो हमारे मुस्लिम ममालिक से जो मेहमान आए, मैं उनको वेलकम भी करती हूँ, और हम चाहते हैं कि मुल्क के जो हमारे मुस्लिम ममालिक हैं उनकी जो भी खारजा पॉलिसी हो बेहतर से बेहतर हो। मगर मैं ज़रूर ये बात कहूँगी कि अगर हमारे मुल्क के खारजा पॉलिसी इतनी बेहतर होती तो आज हमारा कश्मीर हमारे हाथ से नहीं जाता, उनकी आईनी हैसियत ख़त्म नहीं होती, आज पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में नहीं होता। मगर हम दुआगो हैं कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क पर, हमारे जो मुल्क के अंदरूनी हालात है वो बेहतर से बेहतर की तरफ जाए, कश्मीरी मसाइल भी हल हो और अफगानिस्तान के मसाइल भी हल होने चाहिए। बात यह है कि आपने देखा कि मौजूदा वजीर आजम की क्या पॉलिसी रही है। 3.5 साल गुजर चुके हैं इस मुल्क में, अवाम की चीखें निकल चुकी हैं। आपने देखा कि पाकिस्तान एक तरह किस मुआशी बहरान से गुजर रहा है, अवाम किस तकालीफ में है। ये अवाम की तकालीफ को महसूस करते हुए, मुआशी हालात को देखते हुए तमाम अब सियासी जमायतें अपोजिशन जो भी है वो तमाम सियासी एक पॉइंट पे जमा हुई और अवाम की तकालीफ को महसूस करते हुए अदम एतमाद की तहरीक पेश की, जो कि एक आईनी हक है हमारा। और हम चाहते हैं, क्योंकि अवाम का, वजीर आजम का एतमाद अवाम से खो चुका है, अवाम पर एतमाद खत्म हो चुका है। अवाम नहीं चाहती है कि ये मौजूदा वजीर आजम अभी रहे इस मुल्क के लिए, क्योंकि मुल्क के लिए बहुत बड़े, जब मुआशी कत्ल हो जाए अवाम का, तो आप किस तरह आप सोचते हैं कि अवाम के या मुल्क के किस तरह तरक्की हो सकती है। आपने देखा कि आइन की, अब हमने अदम एतमाद तहरीक पेश की, रिक्वेजेशन जमा की। आप सोचते हैं कि रिक्वेजेशन जब जमा होती है तो 14 दिन के अंदर इजलास कॉल किया जाता है,
तो इनको क्या मसला था, क्या परेशानी थी। यकीनन ये बौखलाहट का शिकार थे और ये अपनी नाकामी को देख चुके थे। इनको 14 दिन के अंदर एक आईनी उन्होंने एक आइन की जो धज्जियां उड़ाती हैं, जबकि आर्टिकल 53 के तहत आर्टिकल 3 और 50 के खिलाफ वर्जी की है इन्होंने। 14 दिन के अंदर इजलास न बुलाना आइन के खुली खिलाफ वर्जी है देखा जाए तो। इस तरह ये घबराहट का शिकार है। इन्होंने स्पीकर के आइन की खिलाफ वर्जी करवा दी। आप सोचें कि जब हम आइन का एहतराम नहीं करेंगे तो हमारे इदारे किस तरह मुस्तक़िल होंगे, हम किस तरह अपने इदारों को और अवाम के मसाइल को किस तरह हल करेंगे। ये हमारा आइनी हक है अदम एतमाद, और मैं चाहती हूँ कि ये होना चाहिए। और ये अभी आप किस तरह बौखलाहट का शिकार देखिए, एक प्राइम मिनिस्टर अवामी जलसे में खिताब करते कहते कि बंदूकी नोक पर, कभी लाजिस पर हमला करवाना, कभी आप देखे सिंध हाउस पर हमला करवाना। आप मुझे बताएं कि हम किस तरफ जा रहे हैं, हम किस तरह की तरफ जा रहे हैं। मैं इसी पे मजीद बात करूं, मुझे ब्रेक पे चुके जाना है, जैसे कमर्शियल ब्रेक है। मैं और मेरा सवाल ओआईसी से रिलेटेड था अभी, लेकिन मैं आपसे इस पे भी मैं आ रही हूँ तरीके तो मैं मानती हूँ मैं आप तीनों पार्टिसिपेंट को पूरा भरपूर मौका दूंगी। एक पूरा शो बचा है, लेकिन एक ब्रेक पे मुझे जाना है। सो ब्रेक से वापस आ रहे हैं, देन आई विल डेफिनेटली डिस्कस ऑन दीस थिंग्स। सो नाज़रीन, एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, इसके बाद वापस आते हैं। आप कहीं मत जाएं, स्टे ट्यून्ड देखते रहिए। आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है इसके ऊपर, वो ये कि आज एक चीज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने एक और जानिब इंडिकेशन दिया, वो ये कि इस्लामी मुमालिक किसी ब्लॉक में जाने या जंग का हिस्सा बनने के बजाय मुत्तहद रहें। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आज बड़ा इंपॉर्टेंट अपने खिताब में एक बात की है। जयप्रकाश साहब, इससे क्या मुराद है? हम वही वाली बात यहाँ पर फिर शुरू हो जाएगी कि जी जैसे हमने यूरोपीय यूनियन को और अमेरिका को इस सारे तराजुन में अभी तक मौजूदा सूरत हाल में बिल्कुल एब्सोल्युटली नॉट, या फिर उनको एक फुल स्टॉप हमने दे दिया है कि जी हम अपनी पॉलिसीज के हवाले से चलेंगे, हम बताएंगे कि क्या करना है, अब हम किसी की गुलामी नहीं कर सकते। लेकिन इस बात पे तो ऑपोजिशन बहुत क्रिटिसाइज करी है कि जी चाहे यूरोपीय यूनियन को जो जवाब दिया वो भी गलत है, और वो कह रहे हैं उधर एब्सोल्युटली नॉट वाली बात हो नहीं सकती क्योंकि आपसे अड्डे मांगे नहीं गए थे। देखिए रिदा, जैसे खियलदार साहब ने बोला कि उसने प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने भारत की तारीफ की। देखो, उसने भारत की तारीफ इस सेंस में नहीं की है कि उसके कहने का मतलब ये है कि जो भी मुल्क हो जो पॉलिसी बनानी चाहिए अपने मुल्क के मफाद में बनानी चाहिए। उसके कहने का मतलब हमने हमारी हमेशा जो खारजा पॉलिसी रही है हमने दूसरों की तरफ देख के बनाई है। हम कब अमेरिका की तरफ देखते थे या कभी किसी और मुल्क की तरफ देखते थे। आज जो इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट की बात की थी, उसमें क्यों बात उसने की? उसने वजह ये थी कि इससे पहले 9/11 का वाकया हुआ, उसके बाद पाकिस्तान ने उसमें अमन के लिए अपनी सिविलियन हो या हमारे अस्करी है उसमें बड़ी शहादतें दी। 90,000 हमारी शहादतें हुई और हमने तकरीबन $120 बिलियन का नुकसान किया। तो आखिर में हमें उसका सिला क्या मिला? अगेन वहां से डूम वॉर का मुद्दा आता है। तो कहने का मतलब ये, उसने जो भारत की बात की, भारत कोई अगर भारत अपनी लाजमी एक ऐसा मुल्क है, वो भी भारत एक आजाद अपनी पॉलिसी बनाता है, हम उसका कहते हैं हमें वो पॉलिसी बनाना चाहिए जो पाकिस्तान के मफाद में हो। तो इसी तरह जो आज जिस तरह उसने बात की किसी ब्लॉक में जाने की, उसके कहने का मतलब था कि हम मुस्लिम उम्मा ऐसी फॉरेन पॉलिसी बनाए अपने मुल्क जो हमारे मुल्क के मफाद में हो, ना कि हम किसी और मुल्क की तरफ देख के उसके इंटरेस्ट में पॉलिसी बनानी चाहिए। जिस तरह आज पाकिस्तान ने यूक्रेन और रशिया के में उसमें ये बात नहीं की कि हमें यूक्रेन की फेवर करनी चाहिए या हमें रशिया की फेवर, उसमें बोला हमने इस समिट में हम न्यूट्रल होके हम दोनों की तरफ एक मुस्लिम उम्मा अपना किरदार अदा करें कि हम इस वर्ल्ड में मौजूद है। हमेशा आप देखते हैं जो सुपर पावर कंट्री है उसकी तरफ देखा जाता है। अगर कहीं यूक्रेन के साथ हो रहा है तो उसमें हमें किसी न किसी के साथ खड़े होके उसकी इंटरेस्ट में, वहाँ की आवाम की इंटरेस्ट में, वहाँ की मतलब ऐसा काम ना हो जिससे हम एक तरफ खड़े हो जाएं, क्योंकि हमें अपने मफादात से बेहतर
عوام کی اس ملک کے عوام کے مفاد کا دیکھنا لازمی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, عوام کے مفاد کو بھی دیکھنا ہے. کیلدا صاحب, ڈو یو اگری ود دس جو بات ہی کر رہے ہیں اس وقت جے پرکاش صاحب؟ اور دوسری امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے کہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یورپی یونین والے معاملے پر اور جس طرح سے امریکہ والے معاملے پر اپوزیشن نے کرٹیسائز کیا ہے, پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, تو یہ ساری چیزیں بھی بڑی امپورٹنٹ ہے دیکھنے کے لیے. کیلدا صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی چلے میں پہلے شمیمہ صاحبہ, جی آواز آ رہی ہے کیلدا صاحب؟ اچھا چلے میں شمیمہ صاحبہ کی طرف چلی جاتی ہوں. شمیمہ صاحبہ یہی سوال میرا آپ سے بھی ہے. ہلو شمیمہ صاحب جی, اچھا کیلدا صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی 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 مجھے آ رہی ہے. ہاں جی, میرا سوال آپ نے سن لیا تھا؟ نہیں, میں نے سوال نہیں سن سکا تھا نہ گفتگو. اچھا چلیے میں سوال دوبارہ کر لیتی ہوں. میں نے کہا جے پرکاش صاحب جس طرح سے کہہ رہے ہیں اور ایبسولوٹلی ناٹ والی بات ہوئی امریکہ کے ساتھ یورپی یونین کو جیسے کہ ہم نے دکھائی, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب چاہتے ہیں, خاص طور پہ آج کا ان کا یہ بیان کہ متحد رہے اسلامی بلاک, کسی ممالک کسی بلاک کا حصہ نہ بنے, تو کیا یہ بات بہتر ہے کہ جی ہم اگر اپنی انڈیویجول پالیسی بناتے ہیں, یا پھر یہ بات زیادہ بہتر ہے کہ ہمیں ہمیشہ کسی کا اوپر سپورٹ لینی پڑے, اس کے اوپر جو ہے تکیہ کرنا پڑے, کیونکہ ہمیں جو ہے اس کی پالیسیز کو پھر لے کے چلنا پڑتا ہے؟ لذا آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب امریکہ گئے تھے جب ٹرمپ وہاں پہ پریزیڈنٹ تھا, تو کشمیر ان کے ہاتھوں میں دے کر آئے تھے. پھر آ کے ادھر ایئرپورٹ پہ جس طرح اپنا والیانہ استقبال کرایا کہ اور یہ بتایا کہ میں دوسرا ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. پھر آپ نے دیکھا کس طرح ہمارے ہاتھوں سے کشمیر چلا گیا. اور کسی صحافی کو یہ ایبسولوٹلی ناٹ کہنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اگر ایبسولوٹلی ناٹ کہنا ہے تو وہ نواز شریف صاحب تھے. جب آپ کو یاد ہوگا جب بھارت نے دھماکے کیے تھے, اس کے بدلے میں اس وقت کی حکومت وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے دھماکوں کا پروگرام بنایا, تو اس وقت کے صدر جو امریکن تھے انہوں نے $5 ارب کی پیشکش کی گئی, مگر اس کو فون پہ قائد نواز شریف صاحب نے اس آفر کو ٹھکرایا, بلکہ انہوں نے کہا کہ میں اپنے ملک کی سلامتی اور دشمن کو منہ توڑ جواب دوں گا. اور آپ نے دیکھا کہ ان کے بدلوں میں 6 ایٹمی دھماکے کیے. یہ ہوتی ہے ایبسولوٹلی ناٹ. باقی یہ کہنا کسی صحافی کو, تو یہ عمران خان کی جو باتیں ہیں ان سے جو آج ہم جس نہج پہ کھڑے ہیں اور جو ہماری عدم اعتماد کی ریس ہے, اس کی ایجنڈا میں ان کی خارجہ پالیسی کی ناکام جو انہوں نے وقت گزارا ہے وہ بھی شامل ہے. ہم نہیں چاہتے کہ جو جس طرح ہمارے ملک کو خطرات ہیں یا جو جس طرح کی یہ باتیں کرتا ہے, دنیا میں آج اکیلا ہو گیا, تنہا ہو گیا. ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ یہ عالمی ہیرو ہے, یہ اسلام کے سب سے بڑے لیڈر ہیں, اس کے بعد ان سے کوئی ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے, ان سے کوئی ملنے کے لیے تیار نہیں ہے, ان کی کوئی بات سننے کے لیے, ان کی کوئی فون سننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ باتیں کرنا پھر مطلب اس پہ کبھی اپنے آپ کو یہ کہنا کہ یہ بڑا چیمپئن ہے, تو میں سمجھتا ہوں سب سے جو اس حکومت کی مہنگائی, معیشت, یہ ساری تباہیاں تو اپنی جگہ پہ, پر دنیا میں انہوں نے تناغ کیا ہے عمران خان کے بیانات سے, عمران خان کی ناکام خارجہ پالیسی نے. اور اب ہم تو کہتے تھے, وہ سچ ثابت ہوا کہ مودی نے کشمیر لے لیا, انہوں نے دے دیا, مگر اس کے باوجود بھی آج ان کی وہ گن گا رہے ہیں کہ وہ ان کی خارجہ پالیسی اچھی ہے. بھائی ہمیں اپنا موقف رکھنا چاہیے. آپ نے ہمیں 30 منٹ دھوپ میں کھڑا کر کے کشمیر دے دیا, اس کے ذمہ وار ہو تم کس طرح یہ بات کرتے ہو کہ میں بڑا لیڈر ہوں. آپ 70 سالوں میں کتنی بھی کمزور حکومتیں آئی, مگر کسی بھارت کی حکومت کو یہ جرت نہیں ہوئی کہ اس طرح کی قانون سازی کرے. اس طرح سے کشمیر جو آج محصور ہے وہ سب ان کے دور میں ہوئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لمحہ, ایک منٹ اس حکومت کا اس ملک کے لیے, اس کی ملک کی سلامتی کے لیے, اس ملک میں سمجھتا ہوں یہ خطرہ ہے. ان کی باتیں سے ہم تناع ہو جائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پوری کبھی کہہ رہے ہیں کہ یوکرین اور روس میں میں کلیدی کردار ادا کروں گا, میں نیوٹرل کا کردار ادا کروں گا, میں کبھی کہتا ہے کہ میں افغانستان کا معاملہ حل کروں گا. بھائی آپ نے پاکستان کے اندر کیا کیا ہے اپنے ملک میں؟ آج اچھا نہیں ہوتا اس OIC میں اپوزیشن لیڈر بھی موجود ہوتا. آپ نے آج کے دن کو بھی متنازع کیا.
آج کے اتنے بڑے ایونٹ کو بھی متنازع کرنے کی کوشش کی. آپ نے اپنی قوم کو جے پرکاش صاحب سے لوں گی. جی بالکل میں بھی لیتی ہوں جے پرکاش صاحب سے. آپ اپنے قوم کو جوڑ نہیں سکے آج حالانکہ دیکھیں نا, آپ کو یاد ہوگا ردا, میں ایک آپ کو یاد دلاؤں, آج یہ بڑے خوش ہیں کہ چین کے وزیر خارجہ آئے. جب چین کے صدر یہاں پہ آ رہے تھے, ہم نے ان کو کہا, انہوں نے اس کا دورہ ملتوی ہوا ان کے دھرنے کی وجہ سے. جو انہوں نے دھرنا دیا وہ چلے گئے, سی پیک رک گیا, مگر انہوں نے اپنے ملک کو نہیں دیکھا, اپنی گندی سیاست کو دیکھا. مگر آج ہم نے دیکھو انٹرو پہ بھی میں نے کہا, ہماری لیڈرشپ بار بار کہہ رہی تھی, شہباز شریف صاحب کا آج بھی ٹویٹ ہے, وہ بار بار کہہ رہے تھے نہیں یہ ریاست کا دن ہے, یہ قوم کا دن ہے, اور ہم اپنے ملک کے ساتھ, اپنے ملک کی پالیسی کے ساتھ کھڑے ہیں. مگر ان میں یہ گریس نہیں تھا, کل نہیں تھا, آگے بھی ان میں نہیں ہے یہ امید. یہ دیکھ لینا, ایسے ایونٹ آتے رہتے ہیں, یہ ایک شیڈول ہوتا ہے, روٹین کا حصہ ہوتا ہے. یہ دوبارہ بھی پاکستان کو یہ شرف حاصل ہوگا. مگر ان کی جو سیاست ہے تب تک تو یہ ان کی سیاست بچے گی نہیں. اگر ہوگی تو ان کا رویہ اور ان کا کردار آپ دیکھ لینا. صحیح, ٹھیک ہے. شمیمہ صاحبہ کی طرف جاؤں گی. شمیمہ صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے. شمیمہ صاحبہ, یہ والی بات جو اسلامی ممالک کسی بلاک میں نہ جائیں, جنگ کا حصہ نہ بنے, متحد رہے, اس بات کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ پیپلز پارٹی کیسے دیکھتی ہے وزیر اعظم کی؟ خیلداد سے پہلے ایک ہمارے بھائی نے کہا تھا کہ یہ عمران خان کو شرف حاصل ہے کہ او آئی سی کا جو اجلاس بلایا ہے وہ عمران خان نے بلایا. شاید ان کو یہ یاد نہیں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پہلی اسلامک سربراہ کانفرنس شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بلائی تھی, اور تمام مسلمان ممالک کو ایک ساتھ لے کر چلے تھے. تمام مسلمان انہوں نے, آپ نے دیکھا کشمیر کا ایشو تھا, ان کو بھی شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کتنے احسن طریقے سے حل کیا تھا. یہ بات, آپ اس بات کو چھوڑے کہ یہ موجودہ وزیر اعظم, میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ کشمیر کا مسئلہ ایک حل کر ہمیں دے دیں, ایک گرے لسٹ سے ہمیں نکال کر دیں. جو پاکستان اس وقت گرے لسٹ میں شامل ہے, اس کو ہماری اگر اتنی اچھی خارجہ پالیسی ہوتی تو ابھی تک ہم گرے لسٹ سے کیوں نہیں نکلے؟ آپ یہ تو دیکھیں, اور ہم دعا گو ہیں کہ خدا کرے کہ سارے مسلمان ملک ایک ہو جائے, ہماری خارجہ پالیسی بہتر سے بہتر ہو جائے. میں یہ چاہتی ہوں, مگر یہ مجھے اس موجودہ وزیر اعظم سے کوئی امید نہیں, کیونکہ لیڈرشپ کی کوالٹی ہوتی ہے کہ اگر اپوزیشن ہے, ٹھیک ہے, سیاست میں اپوزیشن بھی ہوتی ہے, حکومت بھی ہوتی ہے, حکومت کے ممبران, مگر اگر لیڈرشپ کی کوالٹی ہوتی تو وہ آج تک آپ دیکھا اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر آئے, کبھی انہوں نے اسے ہاتھ ملانا گوارا نہیں کیا. آپ مجھے بتائیں کہ جو اسمبلی ممبر سے اپوزیشن سے وہ ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے, وہ ملک کس طرح چلائیں گے؟ ہمارے جب جناب آصف علی زرداری جب حکومت میں تھے, انہوں نے اپوزیشن کو ساتھ لیا, انہوں نے ریکنسلیشن کی پالیسی کو, مفاہمتی پالیسی کو اپنایا. تو آپ مجھے بتائیں کہ ان سے ہمیں کوئی اچھی امید نہیں ہے, اور یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی ہم ووٹ آف کانفیڈنس کو کامیاب کر کے, آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کس طرح ترقی کرتا ہے, عوام کی کس طرح ترقی ہوتی ہے, ہماری معاشی ترقی ہوگی, ہماری انڈسٹریاں چل پڑیں گی, عوام کو روزگار ملے گا, مہنگائی کا خاتمہ ہوگا, اور ان کے کوئی بس کی بات نہیں ہے. ہاں اچھی بات ہے اجلاس ہوا ہے, ہم خوش ہوئے, مگر خدا کا اس کے نتائج اچھے ہوں. ہم دعا گوئے, ہم یہی دعا کر سکتے ہیں, کچھ نہیں, مگر ان کو قانون اور آئین کی پاسداری کرنی ہے. ان کا قانون جب تک قانون کی پاسداری میں بھی بہت کریں خوش گے. ہوئے ہیں. ٹھیک ہے شمیمہ صاحبہ, میں ایک بریک پہ جا رہی ہوں, بریک کے بعد واپس آ رہی ہوں, تو پھر اپنے تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے جو اس وقت منظرنامہ ہے, صورتحال ہے, اس سے تینوں مہمانوں کی طرف جاؤں گی, اور ڈبیٹ کا فورم اور اس پہ کنٹینیو کریں گے. او آئی سی پہ ہم بات کر چکے ہیں. جی ایک شارٹ کمرشل بریک ہے, بریک کے بعد فوراً واپس آ رہے ہیں, آپ کہیں مت جائیں, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جی ہم بات کر رہے تھے او آئی سی کے حوالے سے, اور جی اب دوسری طرف خیر مقدم کیا گیا ہے اس حوالے سے پوری پاکستان میں, پوری دنیا اس کا پازیٹیو ٹیسٹ ہے. دوسری طرف جی آج زدائی صاحب نے کہا ہے جو طے ہوگا اس پر عمل ہوگا. زدائی صاحب نے خالد محمود صدیقی صاحب کو گرین سگنل دے دیا ہے. دوسری طرف جی آرٹیکل 60A کی تشریح کے لیے صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ نے لارجر بینچ تشکیل دے دیا ہے. پیشن گوئی کر رہے ہیں کہ جی آئندہ وزیر اعظم شہباز شریف ہوں گے, تو یہ سب مل کر اپوزیشن جو ہے وہ بڑی زیادہ متحد اور
بہت زیادہ پر اعتماد اور پر امید نظر آ رہی ہے کہ اس دفعہ تحریک عدم اعتماد موو کی گئی ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف، وہ کامیاب ہو جائے گی. چیزیں اسی طرح سے لگ رہی ہیں، لیکن اسٹل وزیر اعظم عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میرے پاس ایک ٹرمپ کارڈ ہے، میرے پاس جو ہے میری اپنی اسٹریٹجی ہے، ہم اتحادیوں کو بھی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، ہم لوگوں کو بھی نہیں توڑیں گے. پھر آخر کر وہ کیا ہے ایسا معاملہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب چیزیں نہیں کرتے ہوئے بھی وہ جیت جائیں گے سارے عمل میں، کیسے ہوگا یہ؟ پہلے جیسے کھیل داس صاحب نے بولا کہ لیڈر اپوزیشن اگر ہوتے، میں سمجھتا ہوں جہاں تک میری معلومات ہے کہ لیڈر اپوزیشن شہباز شریف واز آلسو انوائٹیڈ اور بلاول بھٹو صاحب انوائٹیڈ تھے اس اوائسی میں، ان کو آنا چاہیے تھا. اگر میں سمجھتا انوائٹیڈ تھے تو ان کو ضرور آ کے ایک ملک کے لیے، قوم کے لیے ایک اچھا اس کا حصہ جاتا. مجھے نہیں پتا نام ہے کہ کیا اسباب تھے، وہ تو بہتر کھیل داس سے بتا سکتے. جہاں تک آپ نے عدم اعتماد کی بات کی یا جو کانفیڈنس لیول پرائم منسٹر پاکستان کی بات کی، میں سمجھتا ہوں آج جس طرح اس کا آپ نے لیول آف کانفیڈنس دیکھا، اس کو چہرے پہ یہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ میرے عدم اعتماد کی جت کوئی پیش ہوئی ہے. ٹھیک. اور جس طرح دیکھیں میں بتاؤں آپ کو، عدم اعتماد جو آئی ہے یہ بیسیکلی اگر عدم اعتماد اگر سچ کی بنیاد پہ آتی، اگر جو ہمارے ممبران جتنے بھی ہیں اگر وہ ان کو پیپلز پارٹی کی یا پی ایم ایل کو ان کو کسی نے سائن کیا، عدم اعتماد جمع ہوئی ہے، کسی لیڈر کسی بھی الائنس کا کسی کا سائن نہیں ہے، نہ کوئی ہمارے جتنے بھی جو بقول ان کے منرف ہیں، جو ناراض ہمارے ممبرس ہیں، اس میں کسی کی سائن نہیں ہے. تو میں نہیں سمجھتا ہوں ہر پارٹی میں سمجھتا ہوں اگر دونوں پارٹی جو دیکھیں پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل میں، وہاں پہ جو پولیٹکس کا جو میور ہے وہ بیسیکلی ان کے پاس لیگیسی چل رہی ہے. اگر آپ دیکھیں گے پیپلز پارٹی میں وہی ایک خاندان چل رہی ہے. پی ایم ایل این میں جائیں گے بھائی نواز شریف سے کہانی شروع ہوتی ہے، شہباز شریف بن جاتی ہے، مریم نواز حمزہ گھومتی ہے. تو وہاں کسی کے بولنے کی نہ کسی میں ہمت ہوتی ہے، نہ کوئی ہر بندہ اس کے کانسٹیٹیوشن کے لیے تیار رہتا ہے. یہاں ہماری پارٹی میں ایک جمہوریت بھی ہے. اگر کوئی ناراض ہوتا ہے، دیکھو حکومت میں جب بھی ممبر ہوتا ہے ہر ممبرس کے اپنے حلقے کے گریوینسز ہوتے ہیں. جتنی بھی سیاست اسمبلی ممبرس کی ہوئی ہے، جو پارٹی یہاں پاکستان میں سیاست کا طریقہ کا بنایا ہے، کسی کا ایس ایس پی لگانا، کسی کا ڈی سی لگانا، کسی کا مختار کا، اس طرح کی سیاست چلتی تھی. تو اس سیاست کا کلچر آگے ختم کس نے کیا؟ عمران خان صاحب نے کیا. میں بتاؤں ہمارے ممبران جتنے ناراض ممبران ہیں ان سے ہماری ملاقاتیں بھی چل رہی ہیں. میری خود آج ایک ممبر سے ملاقات ہوئی ہے 2 دن کے بعد. اس کے گریوینس تھے. میں سمجھتا ہوں ہم اسٹیج پہ پہنچے ہیں، ممبر ناراض واپس آنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طرح آپ نے آج احمد حسن ڈیر کا دیکھا. دیکھو اگر ہماری کوشش ہمیشہ حکومت کی ہوتی ہے کہ ہم اپنے ناراض ارکان کو منانے کی کوشش کریں. دوسری بات یہ دیکھو جتنا بھی جو کل سپریم کورٹ میں آپ نے ہیئرنگ دیکھی جس میں وہاں آرٹیکل 95(2) کی بات مودی وقت صاحب نے کی کہ کوئی انڈیویجل ووٹ کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، کلیکٹو ووٹ ہوتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ دوسری بات دیکھو بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے کئی ممبرس کو یہ نہیں روکیں گے کہ آپ ووٹ نہ کرو. ٹھیک. اب لیکن ایک آپ دیکھیں ابھی تو کانسٹیٹیوشن میں 63A میں یہ لکھا ہوا نہیں کتنی ڈسکوالیفیکیشن ہوگی، آیا لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ہوگی، آیا کسی لمبے پیریڈ کے لیے ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ طے کرتا ہے کہ اگر دیکھو یہاں تو میں بتاؤں جتنے ممبر جو ناراض لگ رہے ہیں کسی نہ کسی پہ سودے بازی کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کو یہ دونوں پارٹی بیسیکلی سودے باز پارٹیاں ہیں. آپ دیکھو یہاں سودے بازی کرنے کی کوشش، کسی کو پیسے میں خریدنے کی کوشش کی ہے، کسی کو ٹکٹ میں دینے کی کوشش کی ہے. دیکھو آپ نے کسی نہ کسی طرح کا لالچ دی ہے. میں سمجھتا ہوں جو اگر ممبر اگر منرف ہوتے بھی ہیں نا ان پہ آرٹیکل 62(63) بھی لگنا ہے. دیکھو جب وہ صادق اور امین نہیں رہے نا، اگر اس نے میں سمجھتا ہوں اگر جس میں نواز شریف یا جہانگیر ترین جسے 62-63 میں لائف ٹائم ڈسکوالیفائی، یہ تو صرف بڑا ایکٹ ہے. اس کا تو آپ کے پاس سامنے ثبوت کھڑا ہوا ہے کہ یہ امانت میں خیانت پارٹی کا ووٹ ہے. ہاؤ کین دے ووٹ اگینسٹ پارٹی
पार्टी जिस तरह एक एमएलए अगर एक वोट है लेकिन उसके पीछे लाख वोट है, लाख पार्टी की बुनियाद में वोट मिला है, कहीं वो पार्टी के अगेंस्ट वोट नहीं कर सकते। मैं समझता हूँ अगर ये फैसला जैसे आता है उस फैसले में अगर तय होगा ये खुद को लौटने की कोशिश करेंगे। ठीक है, फैसले से मुनारिफ अरकान जो है तो फैसला बदल सकते हैं सुप्रीम कोर्ट की जब तशरीह होगी। खेलता साहब आपकी तरफ आऊंगे, आपके बात का जवाब भी दिया जयप्रकाश साहब ने और ये भी कहा कि इनविटेशन था नहीं पहुंचे आज आप लोग, ऑपोजिशन को पहुंचना चाहिए था। प्लस वो जो बात कर रहे हैं तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, अगर मुनारिफ अरकान जिनके ऊपर ऑपोजिशन पर एतमाद है और उम्मीद यही कर रही है कि जो उनकी बेसिस के ऊपर अब इमरान खान साहब के पास मेजॉरिटी नहीं रही है पार्लियामेंट के अंदर, और इस सारी सिचुएशन को देखते हुए वो वापस चले जाते हैं या फिर अपना फैसला रिवोक करते हैं, तो फिर आप लोग कैसे देख रहे हैं कि अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी? हेलो जी बोलिए आवाज आ रही है जी। देखें, बात ये है कि अदम एतमाद अगर इनके पास ये समझती थी हुकूमत के इनके पास अपोजिशन के पास नंबर पूरे नहीं है और वो फिर इजलास क्यों नहीं बुला रहे थे? इन्होंने गैर आईनी काम भी किया, गैर कानूनी काम भी किया, स्पीकर जानिबदार भी हो गए, सब कुछ उन्होंने किया। चलो उसके बाद भी इन्होंने ये चाहते अगर 20 तारीख को या 21 तारीख को इजलास होता और उसके बाद हम को टेबल कर देते, मोशन मूव हो जाता, ये 26-27 को डेट रख देते और वोटिंग का दिन तय कर लेते, तो अगर इनके पास अक्सरियत थी, हुकूमत समझती है कि जो नाराज अरकान है इनके साथ ही है, अतादी भी इनके साथ है, दूध का दूध पानी का पानी हो जाता। मगर ये सूरत-ए-हाल नहीं है रिदा। सूरत-ए-हाल ये है कि वजीर आजम से एतमाद अपने मेंबरान का, इत्तेहादियों का, सबका उठ चुका है, ये उनको इन्फॉर्मेशन है। और जो पता जो आप कह रही हैं और जय साहब कह रहे हैं कि हम अभी भी एक कार्ड है, वो मैं आपको कार्ड आवाम को बता देता हूँ, वो कार्ड कौन सा है। वो कार्ड वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं, वो बड़े पूरा एतमाद लग रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरे पास एक जी मैं आपको बता दूं, मैं आपके तवज्जुह से कहा तो ये भी जा रहा है हुकूमत की तरफ से, केंद्र साहब एक बात बताइए, कहा तो ये भी जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि नाराज अरकान हर जो है वो पार्टी में होते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हुकूमत में मुनारिफ अरकान है। हुकूमत ये कह रही है कि जी टास्क तो उधर भी मिला हुआ है, लोग तो आपकी भी मुनारिफ हैं और कुछ लोग तो पीपल्स पार्टी से भी नाराज बैठे हैं। लेकिन हम खरीदना नहीं चाहते पैसे। हम खरीदना नहीं चाहते पैसे पे। रिदा देखें, मेरी बात सुने, बिल्कुल बात ये होती है, पार्टी के अंदर इख्तलाफ राय भी होती है, शिकायत भी एमएनए को होती है, एमएनए छोड़ते भी, ये पहली दफा नहीं हुआ है। मगर मैं एक बात आपको बता दूं, जब रमेश कुमार पीएमएलएन छोड़ के गया था, किसी पीएमएलएन की लीडर, कारकुन या क़यादत का कोई हुक्म नहीं था, ना उनके हमने घरों पे हमला किया, ना उनको हमने नेशनल टीवी पे आके गालियां दी। और वजीर आज़म ने यहाँ तक कहा है जो अरकान छोड़ के जाएंगे, जो अरकान वोट नहीं करेंगे, उनकी बेटियों से कोई शादी नहीं कर सकता। अगर आप ये इनकी तकरीर के हरफ देखें और उनका चुनाव देखें, अपनी सियासत के लिए दूसरों की बच्चों को भी ये बख्श नहीं करते, ये मैं समझता हूँ जो बयान है इंतहाई शर्मनाक है, इंतहाई शर्मनाक है। उसके बाद नाराज अरकान इनके पास आएंगे, इनको वोट करेंगे, तो ये वक्त साबित करेगा। हमारे पास नंबर गेम पूरा है और इनके पास एक ही हल है। वजीर आज़म अगर अदम एतमाद से बचना चाहते हैं और वो इस्तेमाल करेंगे कार्ड, वो ये कार्ड है इस्तीफा का, और इस्तीफा देंगे और भाग जाएंगे, क्योंकि अभी तक ये भाग रहे हैं पार्लियामेंट से, और जब डी चौक से भी ये भाग गए हैं, अब जहाँ जलसा होगा उनके पास यही कार्ड है जो इस्तेमाल करेंगे। मैं नहीं समझता जिस तरह की जबान इन्होंने या जिस तरह उनके घरों पे हमले किए हैं, जिस तरह इत्तेहादियों पे इन्होंने हमले किए, ना इत्तेहादी इनसे खुश है, ना इनके अपने मुनर्रफ अरकान खुश है। हम असेंबली में हम कहते हैं हमें मौका दिया जाए आइन और कानून के मुताबिक, जो हमने जमा किए ज्वाइंट अपोजिशन के, हम पूरा करके दिखाएंगे। हमें नंबर पूरा करना है, हमें 172 लेके जा रहे हैं, हम बिल्कुल लेके जाएंगे। ऐसा तो नहीं होगा कि केदार साहब कि उस दिन कोई बीमार हो जाए, कोई किसी की बस छूट जाए, कोई मसला तो नहीं होगा, सब आ जाएंगे पूरे 172 लोग? देखें, सियासत में हार जीत सब होती है, मगर ये नहीं है कि आप अपना जो है अपने मेंबरान को, अपने अरकान को, अपने पार्टी के कारकुनों को, जिस तरह का इनका रवैया रहा है, जिस तरह इन्होंने जो अपने नाराज अरकान से जो रवैया किया है, ये कोई भी पार्टी नहीं करती, कोई सियासतदान नहीं करता, कोई लीडर नहीं करता। किसी के घरों पे हमला करना, किसी पे गालियां देना, खुले आम इस तरह का मुजाहरा करना, तो ये जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत में इख्तिलाफ राय को सुना जाता है, ये कानूनी हक है हर किसी का। इन्होंने तो कहा था कि हम 10 लाख लोगों के
मजमू से निकल के फिर वो जाएंगे। फिर इनको पता लग गया ना किस तरह आइन और कानून उनको तहफ़्फ़ुज़ देता है, एमएनए की क्या उनके पास तहफ़्फ़ुज़ है, वो अपना वोट इस्तेमाल कर सकता है। उन्होंने नाराज अरकान ने ये तो नहीं कहा था कि हम हुकूमत के खिलाफ वोट देने जा रहे हैं, उन्होंने एक अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। उस पर जिस तरह इन्होंने रवैया रखा और पार्लियामेंट से लेके ये अब जाके सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए। एक तरफ इनका वजीर जो फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि हम इस तरह इनको जाने नहीं देंगे, फिर इन्होंने खुद ही यू टर्न लिया और इनका प्रोसिक्यूटर जनरल ये कह के आया, अटॉर्नी जनरल ये कह के आया, नहीं हम इनको वोट का हक देंगे, ये पार्लियामेंट खुली हुई है, जो भी अपनी राय का हक इज़हार करे, बाद में 63(1) की जो भी तशरीह होगी वो कानून के मुताबिक होगी। मगर मैं आपको यकीन से कहता हूँ हुकूमत अपना एतमाद वज़ीर आज़म खो चुके हैं, हमारे पास नंबर्स पूरे हैं और मतलब हैरान कुन नंबर है, ये सोच नहीं सकता इनकी पार्टी इस वक्त मट्टी का रेत बन गई है, तितर बितर हो गई है। और मैं आपको बताऊं कि इनको इतना मालूम ही नहीं है कि इनकी कितने नाराज अरकान हैं, इनको पता ही नहीं है अभी तक। हमें पता है कि कितने, और हम शो करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है शमी वाला साहबा की तरफ जाती हूँ। शमी वाला साहबा, अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं होती, बिलावल साहब ने जलसे में कहा था जो भी लेके निकले थे और मार्च में, उसमें उन्होंने कहा कि तहरीक एतमाद कामयाब नहीं थी तो हम दोबारा तहरीक अदम एतमाद लेकर आएंगे। तो ये डाउट जो है वो स्टिल प्रिवेल कर रहा है या फिर ऑपोजिशन बिल्कुल कॉन्फिडेंट है कि जी 172 नंबर चुके आपने पूरे करने, उस दिन पूरे होंगे और आपकी पार्टी से कोई जो है वो एब्सेंट नहीं होगा उस दिन? मैं इनको कहती हूँ कि 10 लाख का मजमा जमा करने से बेहतर है 172 सिर्फ बंदे लेकर आ जाए, मेंबर्स लेकर आए, ताकि फिर हम समझेंगे कि वाकई इनके अदम एतमाद पर ये हमारी नाकाम होगी। बात ये है कि मैं 100% या 200% यकीन से कहती हूँ कि अदम एतमाद इंशाल्लाह ताला हमारे साथ 100 से ज्यादा मेंबर है, 200 से ज्यादा मेंबरान हमारे साथ हैं, क्योंकि इनके खुद के जो मेंबरान थे उन पर अदम एतमाद उनका खो चुके हैं, क्योंकि वजीर आजम पर उनका एतमाद खत्म हो चुका है। कल मैं देख रही थी कि दहर साहब थे एमएनए, उन्होंने खुद कहा था कि मैं प्राइम मिनिस्टर के पास गया था, उन पर इल्जाम लगाया गया कि इतने करोड़ पे लिए हैं, तो उन्होंने कहा मैं खुद 4 अरब रुपए की जमीन वजीर आजम को दी थी मैंने, और हम कोई किसी मेंबरान ने कोई अपने जमीन का फैसला उन्होंने किया है, कोई उन्होंने का पैसे वैसे लेने की कहीं बात नहीं है। उन्होंने अवाम की जमीन की आवाज उठाई है, अवाम की तकालीफ को महसूस करते हुए, अवाम की जिस तरह आपने देखा कि एक गरीब मिस्किन जो है, कहाँ जहाँ एक आयल की कीमत थी 150 रुपए, अब आप देखिए 450 रुपए घी की कीमत है। अब ये तो गरीब कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर कहता है कि मैं आलू और टमाटर पे नहीं आया हूँ, तो मुझे ये बताएं कि एक वजीर आजम किस लिए वजीर आजम नाज़रीन, डेफिनेट सी बात है, ये माहौल इस तक चलेगा जब तक अंटिल तहरीक एतमाद नहीं आ जाती, उसके ऊपर बहस नहीं हो जाती, ये सारी चीजें उसी तरह से सामने रहेंगी। लेकिन अब देखना ये है कि इस ओआईसी कॉन्फ्रेंस के बाद जो मौसम कतरे थोड़ा बेहतर हुआ था इस शहर फजार का, अब वो फिर मजीद गर्म होगा सियासी मंजरनामा, तो उस मंजरनामे में आखिरकार क्या जो है वो रिजल्ट निकलेगा, तहरीक एतमाद कामयाब होगी नहीं होगी, ये तो वक्त ही बताएगा। इसी के साथ ही अपनी मेजबान दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।